से था, अपने प्यारों से दूर रहने का कर्ब वही जाने क्या कह दिया मैंने, क्या कहा बताओ ना, कुछ तो बताओ, अरे कुछ तो बताओ ना। अल्ताफ हुसैन आज एक मीम मटेरियल बन चुके हैं। लोग उन पर हंसते हैं, उनका मजाक उड़ाते हैं, लेकिन चंद दहाइयों पहले ये एक ऐसा शख्स था कि जिनकी आंखों में कोई आंख डालकर बात नहीं कर सकता था। चश्मे के अंदर झांकती हुई आंख उनकी हरकत कर दी जाती थी और उन पर उठने वाली आंख को हमेशा के लिए झुका दिया जाता था। ये शख्स ऐसा है कि आज वो लंदन में बेबसी की जिंदगी गुजार रहा है। ऐसा क्यों है? आइए जानते हैं अल्ताफ हुसैन की कहानी सबाहत ज़ैदी की ज़बानी। जामे कराची में माहौल बहुत गर्म था, लेकिन कहा जाता है कि शहर का माहौल उस वक्त ठंडा था। वहां पे एडमिशन्स हो रहे थे और बहुत सी तंजीमें सहूलतकारी के लिए तलबाओं को एडमिशन दिलवा रही थी कि अचानक दो ग्रुपों में जबरदस्त झगड़ा होता है और सामने वाले जो ग्रुप के लोग होते हैं वो सामने मुखालिफ के ग्रुप के लड़कों को इस कदर मारते हैं कि वो बड़ी मुश्किल से अपनी जान बचाकर भागते हैं। 28 साल का नौजवान जब ये घर पहुंचता है तो उसके कपड़े खून से रंगीन होते हैं, लेकिन किसे मालूम था कि यही नौजवान कराची की आवाज बन जाएगा। ये कोई और नहीं बल्कि अल्ताफ हुसैन खुद थे और उनके कपड़े अजीम अहमद तारिक और दीगर साथियों के खून से रंगीन थे। अल्ताफ हुसैन ने APMSO क्यों बनाई? क्योंकि अल्ताफ हुसैन ने कैडेट कॉलेज से जब तालीम हासिल करी तो वो फौज में भर्ती हुए। फौज में भर्ती होने पर उन्होंने देखा कि वहां के जो लोग हैं जिनके दिल में कराची खासतौर पर उर्दू बोलने वालों के लिए बहुत तासुब है, अल्ताफ हुसैन दिल बर्दाश्ता हो गए और उन्होंने फौज की नौकरी को खैराबाद कह दिया। उसके बाद उन्होंने इस्लामिया कॉलेज से BSc करने के बाद एक तंजीम बनाई जिसे ऑल महाजिर पाकिस्तान कहा जाता है। इस तंजीम की बुनियाद को रखने में इनके साथ इमरान फारूक, अजीम अहमद तारिक और दीगर अफराद थे। ये वो लोग थे जो ट्यूशंस पढ़ाते थे, चंदा जमा करके तंजीम के अखराजात को पूरा किया करते थे। अल्ताफ हुसैन ने हमेशा एक ही नारा लगाया कि मुहाजिर भी पाकिस्तान का एक हिस्सा है, मुहाजिरों को भी उतने ही हुकूक मिलने चाहिए, क्योंकि वो देखते थे कि कई जगहों पे उर्दू बोलने वालों को ना तो एडमिशन मिलता था और ना ही उनको हॉस्टल्स में कमरे दिए जाते थे। वो वक्त भी आ पहुंचा कि कोटा सिस्टम के तहत सरकारी इदारों में उर्दू बोलने वालों के लिए नौकरियां खत्म कर दी जाती थी। अल्ताफ हुसैन ने APMSO बनाई और उसके बाद जब लोगों ने देखा कि उर्दू बोलने वाले के लिए कोई ना कोई खड़ा है, क्योंकि उस वक्त हर दौर में कराची का मुस्तकबिल तारीखी था, उर्दू बोलने वाले का कोई मुस्तकबिल नहीं था, क्योंकि उर्दू बोलने वालों को हमेशा पीछे कर दिया जाता था। लेकिन जब ये तंजीम बनाई तो लोग जोक दर जोक इस तंजीम में शामिल होने लगे। जब तंजीम की मकबूलियत बढ़ी तो मुखालफत भी बढ़ी। अल्ताफ हुसैन का खुद अपनी जबानी कहना है कि एक मरतबा तो उनके ऊपर कातिलाना हमला ऐसा हुआ कि उनको अपनी जान बचाकर अपनी होंडा 50 पर भागना पड़ा। अल्ताफ हुसैन की ये होंडा 50 बड़ी मकबूल है, बहुत से जलसों में इनकी ये होंडा 50 बाइक नजर आती है और बाद में ये इन्होंने होंडा 50 को उस वक्त 28,000 रुपए में फरोख्त किया था। अल्ताफ हुसैन ने APMSO बनाई और उसके बाद APMSO उरूज पर कब आई? कहा जाता है कि उस वक्त जोक दर जोक लोग शामिल हो रहे थे, तंजीम उरूज पर थी, छोटे मोटे जलसे किए जा रहे थे, लेकिन अचानक एक ऐसा वाकया हुआ कि जिससे पूरी कौम, महाजिर कौम को हिलाकर रख दिया। 1986 में जब इस्लामिया कॉलेज की तलबात पर बस चढ़ गई थी, एक हादसे में एक ड्राइवर ने बस चढ़ा दी थी, तो उसके नतीजे में बुशरा जैदी हलाक हो गई थी और बुशरा जैदी का ताल्लुक उर्दू बोलने वालों में से था। जब तलबात ने एहतजाज किया और पुलिस उसको पकड़ने में नाकाम रही
تو کہا جاتا ہے کہ اس وقت احتجاج اتنا شدید تھا کیونکہ اس وقت ٹرانسپورٹس وغیرہ کا جو ہے ہاتھ، سندھی پٹھان ان کے ہاتھ میں ٹرانسپورٹس وغیرہ کا انتظام تھا. پکڑا نہ گیا وہ ڈرائیور. اس کے بعد طلبہ تنظیم نے اتنا احتجاج کیا کہ پولیس نے ان کے اوپر لاٹھی چارج کیا، شیلنگ کی. لاٹھی چارج کرنے کے دوران کہا جاتا ہے کہ بہت سے لوگ زخمی ہوئے تھے، شدید زخمی ہوئے تھے. لیکن اس کے بعد جو ہوا وہ ہم سب کے لیے ناقابل یقین بات. کہا جاتا ہے کہ الطاف حسین کے اوپر اور ان کے ساتھیوں پر بہت سے ظلم کیے گئے. اردو بولنے والوں کے گھروں پر جا جا کر کسی کے بیٹوں کو مار دیا گیا، کسی کے بیٹوں کو اٹھا دیا گیا، جیل میں ڈال دیا گیا، جن کا آج تک کچھ پتہ نہیں ہے. کچھ مائیں تو ایسی ہیں جو آج بھی اپنے بیٹوں کی تلاش میں بیٹھتی ہیں. اس وقت الطاف حسین گھر گھر جا کر اپنے ہونے کا یقین دلاتے تھے. اے پی ایم ایس او کا عروج اس وقت شروع ہوا کہ جب بشرا زیدی کی ہلاکت ہوئی اور زور و شور سے مہاجروں کی تنظیم کا نعرہ لگنے لگا، مہاجروں کے حقوق کا نعرہ لگنے لگا. الطاف حسین نے ہر جگہ اردو بولنے والے کا ساتھ دیا. کہا جاتا ہے، فاروق ستار کا کہنا ہے کہ فوج کے دل میں ہماری طرف، فوج کے دل میں بھی نرم گوشہ تھا. کہا جاتا ہے کہ جب مارشل لا لگا ہوا تھا، اس وقت جنرل ایوب کا دور تھا اور مارشل لا لگا ہوا ہوتا، اور اس وقت کہیں پہ بھی 5 سے زیادہ لوگ کھڑے نہیں ہوتے تھے. اگر 5 سے زیادہ لوگ کھڑے ہوتے تو ان کو فوج اٹھا کر لے جاتی تھی. لیکن ہم اس حالات میں بھی کارنر میٹنگز کیا کرتے تھے، ہم لوگوں کے گھروں پر جاتے تھے، لیکن ہمیں فوج نے کبھی کچھ نہیں کہا. اس لیے ہماری پارٹی کو بہت مقبولیت ملی. الطاف حسین نے ابھی تک کوئی جلسہ نہیں کیا تھا. وہ چھوٹے موٹے جلسات کرتے تھے، جلسے وغیرہ کرتے تھے، لیکن کوئی بڑا جلسہ نہیں کیا. 1986 میں نشتر پارک میں الطاف حسین نے جلسہ کیا. پہلا جلسہ تھا جس میں کہا جاتا ہے کہ لاکھوں کا مجمع وہاں موجود، اور الطاف حسین نے وہاں پہ تقریر کی تھی جب ہر طرف سے جیے مہاجر، جیے مہاجر کی صدائیں گونج رہی. کہا جاتا ہے کہ اس جلسے میں شدید بارش بھی ہوئی تھی لیکن مہاجروں کا جوش کم نہ ہوا. وہ دن صرف مہاجروں کے نعروں پر بلند تھا. الطاف حسین لوگوں میں اتنے مقبول کیسے ہوئے؟ الطاف حسین کا کہا جاتا ہے کہ اپنے کالج میں بیسٹ ریپیٹر رہ چکے تھے. ان کے تقریر کرنے کا انداز اتنا انوکھا، اتنا نرالا ہوتا تھا کہ دل چاہتے تھے کہ بار بار سنتے رہیں. الطاف حسین کا ایک انوکھا انداز بھی تھا کہ جب وہ مہاجر قوم سے خطاب کرتے تھے، جب جلسہ ہوتا تھا مہاجر قوم سے خطاب کرتے تھے، اور کہا جاتا تھا کہ اس وقت ایسے نعرے لگ رہے ہوتے تھے کہ جی الطاف حسین، جی مہاجر، جی الطاف حسین. اور جب الطاف حسین کی تقریر کا وقت آتا تھا تو الطاف حسین اس وقت ایک جملہ بولتے تھے کہ آج میں مہاجر قوم کا ڈسپلن دیکھنا چاہتا ہوں. 1 2 3 تک گنتی گننے کے بعد اس مجمع میں پن ڈراپ سائلنٹ ہوا کرتا تھا. پن ڈراپ سائلنٹ کے بعد وہ اپنی تقریر پیش کرتے جہاں پہ صرف مہاجروں کو حقوق دلانے کی بات کی جاتی ہے. الطاف حسین کی بدولت کئی لوگوں کو، کئی اردو بولنے والوں کو سرکاری دفاتر میں نوکریاں بھی ملی، ان کو ایڈمیشنز بھی ملنے لگے کیونکہ اس وقت MQM پر کراچی کا راج تھا. الطاف حسین کو دا کنگ آف کراچی بھی کہا جانے لگا. لیکن الطاف حسین کا زوال کب آیا؟ جب یہ تنظیم مقبول ہونا شروع ہوئی. لیکن کچھ لوگ ایسے تھے کہ جن کو پسند نہیں تھا کہ کراچی پر صرف اردو بولنے والوں کا راج ہے، تو انہوں نے چالیں چلنا شروع کری. اپنی تنظیم چھوڑ کر الطاف حسین کی تنظیم میں آنے کو کہا. اس وقت الطاف حسین نے ان کو منع نہیں کیا بلکہ اپنی تنظیم میں بلوا لیا. شاید یہی الطاف حسین کی غلطی تھی کہ وہ لوگ تنظیم میں شامل ہونے کے بعد الطاف حسین کے ساتھ وہ لوگ کبھی مخلص رہے ہی نہیں. انہوں نے کچھ ایسی سازشیں کی کہ الطاف حسین کو لندن جانا پڑا. کہا جاتا ہے کہ لندن جانے کے بعد بھی لوگوں کے دل سے الطاف حسین کی محبت کم نہیں ہوئی. ان کے دل میں آج بھی الطاف حسین زندہ ہے. لیکن
कहा जाता है कि अल्ताफ हुसैन की तंजीम में कुछ काली भीड़ें शामिल हो गई थी, जिन्होंने अल्ताफ हुसैन को क्या कहा, और कुछ लोगों का कहना है कि ड्रग्स के ओवरलोड देकर अल्ताफ हुसैन के मुंह से पाकिस्तान मुर्दाबाद का नारा भी लगवाया। ये कौन महंगाई बर्दाश्त कर लेगी, ज्यादती बर्दाश्त कर लेगी, लेकिन कभी पाकिस्तान मुर्दाबाद नहीं कहेगी। शायद यही अल्ताफ हुसैन से कहवाना चाहा था। उसके बाद लोगों में एक गुस्सा दिखाया गया अल्ताफ हुसैन को, कहा आप पाकिस्तान को बुरा कह रहे हैं, आपने कायदे आजम के मुल्क को बुरा कहा। अल्ताफ हुसैन को इतना बुरा बना दिया गया कि आज वो इंसान यहां से पाकिस्तान से बिल्कुल गायब है। किसको पता कि अल्ताफ हुसैन किस हालत में, कौन जानता है, कोई नहीं जानता। आज भी कुछ लोगों के दिलों में अल्ताफ हुसैन की याद अभी भी जिंदा है। लोग चाहते हैं कि पाकिस्तान कराची में अल्ताफ हुसैन वापस आ जाए। क्या अल्ताफ हुसैन वापस आ पाएंगे? क्योंकि काफी लोगों का कहना यह भी है कि अगर अल्ताफ हुसैन आते हैं तो उनको यहां मार दिया जाएगा। क्या इस डर की वजह से अल्ताफ हुसैन कराची नहीं आ रहे? ये है हमारे अल्ताफ हुसैन की कहानी।